अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसी हैं? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला की रहमतों और बरकतों से लुत्फ़ अंदोज़ हो रही होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। क्या आपने कभी महसूस किया कि कुछ रिश्तेदार आपके सामने तो बहुत मोहब्बत दिखाते हैं, लेकिन जैसे ही आप तरक्की करते हैं, आपका अच्छा घर बनता है या आपकी अच्छी औलाद निकल आती है या आपकी बहुत अच्छी जॉब लग जाती है, तो अच्छी चीज़ें ख़रीदते हैं या खुश बहुत ज़्यादा हो रहे होते हैं, तो इनके चेहरे बदल जाते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जो मुस्कुरा कर मुबारकबाद देते हैं, लेकिन दिल में कहते हैं देखते हैं कब तक खुश रहते हैं। और हैरानकुन बात यह है कि इनकी हसद, जलन और बदनीति का असर कभी कभी ना हमारी ज़िंदगी पर भी पड़ने लगता है। इसीलिए आज की वीडियो में आपको वो 10 काम बताने जा रही हूँ जो अगर आपके रिश्तेदार के सामने करते हैं ना, तो इनकी हसद जलन की आग ज़्यादा बढ़ जाती है। और अगर आप इन कामों से बच जाएं तो आप नज़र, हसद और नफ़रत से भी काफ़ी हद तक मजबूत रह सकते हैं। तो वीडियो को आपने आखिर तक ज़रूर देखना है, क्योंकि आखिरी पॉइंट ऐसा है जो अक्सर लोग कहते हैं और फिर सारी ज़िंदगी परेशान रहते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कि हम व्लॉग की तरफ आ जाते हैं, मैं गई थी शॉपिंग करने के लिए, क्यों आपको पता है ईद की शॉपिंग चल रही है। तो बाज़ार गई थी, कुछ चीज़ें भी ख़रीदनी थी, वो चीज़ें भी ले ली और कुछ मैंने थोड़ी बहुत वीडियो भी बना ली। तो जब वीडियो बना रही थी ना, तो एक तो बनाना थोड़ा मुश्किल होता है वीडियो बाज़ार में जाकर, लेकिन फिर भी मैंने बना ही ली। मैंने कुछ चीज़ें लेनी थी, ये मैं गई थी रमज़ान बाज़ार गई थी, तो वहाँ पे बहुत अच्छी चीज़ें मिल रही हैं और बहुत सस्ती मिल रही हैं। अच्छी भी हैं, ये नहीं कि अच्छी नहीं, अच्छी चीज़ें हैं और सस्ती भी हैं। अच्छा लगा मुझे जाके, लेकिन गई मैं रमज़ान फ़र्स्ट टाइम ही हूँ। पता है रोज़े के साथ जाना बहुत मुश्किल होता है। तो खैर हम आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। अपनी खुशी ना हर किसी को मत बताएं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपनी ज़िंदगी की हर खुशी, हर कामयाबी, हर खुशखबरी सबसे पहले ना अपने रिश्तेदारों को बताते हैं। नई नौकरी मिली, फ़ौरन फ़ोन कर दिया, नया मोबाइल लिया, फ़ौरन तस्वीर लगा दी, घर में खुशी हो फ़ौरन स्टेटस लगा दिया। लेकिन याद रखें, हर खुशी ना हर शख्स को नहीं बताई जाती, क्योंकि हर शख्स आपकी खुशी बर्दाश्त नहीं कर सकता। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपकी खुशी देखकर अंदर ही अंदर जलते हैं। इसीलिए अक्लमंद लोग अपनी खुशी को हर किसी के सामने ज़ाहिर नहीं करते और ना ही करनी चाहिए अपनी खुशी दूसरों के सामने ज़ाहिर। कुछ लोग होते हैं जो आपकी खुशी में खुश भी होते हैं, लेकिन सिर्फ उन्हीं से शेयर करें जैसे कि आपको पता होता है कि ये मेरी खुशी में खुश होंगे। आपके बहन भाई वो आपके करीब भी होते हैं, वो आपकी खुशी में खुश होते हैं। लेकिन कुछ आजकल के दौर में ऐसे बहन भाई भी हैं जो दूसरों की खुशी देख कर राज़ी नहीं होते हैं, हत्ता कि अपने बहन भाइयों की खुशी देख कर भी नाराज़ी नहीं होते हैं। तो आपने क्या करना है, ऐसे लोगों से बचना है। अपनी खुशी का इजहार कभी भी उनसे ना करें। पॉइंट नंबर 2, बात यह है कि आजकल ना सोशल मीडिया पर एक नई बीमारी पैदा हो गई है। लोग अपनी हर चीज़ दिखाते हैं, नई गाड़ी, नए कपड़े, नया घर, महंगा फ़ोन, फिर कहते हैं पता नहीं लोग हमसे क्यों जलते हैं। भाई अगर आप हर चीज़ का नुमाइश करेंगी तो लोगों के दिलों में हसद पैदा होगा। इसीलिए खामोशी से ज़िंदगी गुजारना सबसे बड़ी अक्लमंदी है। तीसरा काम ये है कि अपने राज हर रिश्तेदार को मत बताओ। ये एक बहुत बड़ी गलती है। कुछ लोग अपनी ज़िंदगी के राज, अपने मसाइल, अपनी प्लानिंग और सब कुछ रिश्तेदारों को बता रहे होते हैं। आपने क्या करना है, क्या करोगे आगे, नेक्स्ट क्या करना चाहते हो, और फिर वही लोग बाद में इन्हीं राज़ों को हथियार बना लेते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि अपने राज सिर्फ अल्लाह को बताओ और ज़रूरत हो तो किसी सच्चे दोस्त को बताओ। कभी ऐसा ना करो कि अपनी मेके की बात ससुराल में बताओ या ससुराल की बात मेके में बताओ। तो ये भी आप लोगों के राज होते हैं। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो नहीं बताने वाली होती हैं, तो उन बातों को हमेशा कभी ना बताओ दूसरों को। तो हमेशा उन बातों को, अपने राज को राज ही रखो, तो वो सबसे बेस्ट रहेगा। ये ना करो कि कई लोगों का पेट बहुत हल्का होता है, जब तक बता ना लें सुकून नहीं आता। भी ऐसा ना क्या करो, फिर ना कहना कि लोग हमारे से जलते हैं और नज़र भी बहुत ज़्यादा लग जाती है हर वक्त। चौथा काम ये है कि हर वक्त अपनी तारीफ़ मत करो। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो हर जगह अपनी तारीफ़ करते हैं, हमने ये किया, हमने वो किया, हमने ये खाया, हमने वो पिया, हम इतने कामयाब हैं। ऐसी बातें सुन सुन कर ना रिश्तेदारों को दिल में हसद पैदा हो जाता है। पॉइंट नंबर 5, अपने बच्चों की ना तारीफ़ कभी ना करें। वालिदैन का अपने बच्चों से मोहब्बत करना फितरी है, लेकिन बाज़ लोग ना हर वक्त यही कहते हैं मेरा बेटा सबसे ज़हीन है, मेरी बेटी सबसे अच्छी है, और यही बातें दूसरों के दिलों में हसद पैदा कर देती हैं। इसीलिए अपनी खुशियों को ना थोड़ा सा छुपा कर रखना ही ज़रूरी है।
اگر آپ کے بچے بہت زیادہ لائق ہیں، ذہین ہیں، تو کبھی کسی کو نہ بتائیں کہ میرے بیٹا بہت ذہین ہے، یہ میری بیٹی بہت لائق ہے، اس سے بچوں کو نظر لگ جاتی ہے۔ تو اسی لیے ان چیزوں کو کبھی بھی دوسروں سے ڈسکس نہ کریں۔ کسی کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کا بیٹا ذہین ہے، یہ بیٹی ذہین ہے، صرف نظر لگ جاتی ہے اور لوگ حسد کرنے لگ جاتے ہیں۔ اسی لیے اپنے بچوں کے، اگر آپ کا بیٹا بہت اچھا ہے یا اپنی بیٹی بہت اچھی ہے، یعنی کہ آپ کی بہت فرما بردار ہے، تو یہ بھی کبھی کسی کو نہ بتائیں، اس سے بھی بچوں کو نظر لگ جاتی ہے۔ تو ان چیزوں سے آپ بتانے سے گریز کریں، کسی کا کچھ نہیں جائے گا، جاتا صرف آپ کا ہی ہے۔ پوائنٹ نمبر 6 کی طرف آتے ہیں، ہر جگہ اپنی کامیابی کا اعلان مت کریں۔ بعض لوگ جب کامیاب ہوتے ہیں تو ہر جگہ ہر محفل میں اپنی کامیابی کی کہانی سنانا شروع کر دیتے ہیں، لیکن یاد رکھیں ہر کان خوشخبری سننے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ اس دور میں تو ہر کوئی ایک دوسرے سے جلن محسوس کرتا ہے، کچھ کان ایسے بھی ہوتے ہیں جو سن کر دل میں نفرت پیدا کر لیتے ہیں۔ تو اسی لیے اگر آپ کامیاب ہیں، آپ کی اچھی جاب لگ گئی سی، یا دوسروں سے پتہ چل جائے ٹھیک ہے، لیکن آپ کو خود بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر یوٹیوب کا چینل بھی آپ کا بہت اچھا چل رہا ہے تو یہ بھی ضرورت نہیں ہے کسی کو بتانے کی۔ ہاں، اگر خود انہوں نے دیکھ لیا، خود پتہ چل جائے تو اور بات ہے، لیکن آپ کو اپنے منہ سے کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ پوائنٹ نمبر 7، اپنے گھر کی ہر بات باہر مت بتاؤ۔ کچھ لوگ اپنے گھر کے مسائل، اپنی لڑائیاں، اپنی کمزوریاں سب رشتہ داروں کو بتا دیتے ہیں، اور پھر وہی عادت، وہی باتیں گپ شپ اور بدنامی بن جاتی ہیں۔ اسی لیے گھر کی بات گھر میں رکھنا ہی بہتر رہتا ہے۔ آپ کے گھر میں کوئی بھی مسئلہ چل رہا ہے، اگر آپ کی ساس ہے، ان سے لڑائی ہو رہی ہے، یا ساس کی بہو سے لڑائی چل رہی ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، تو اپنے گھر کا باہر شیئر نہ کرے۔ اگر آپ کی ساس بہت اچھی ہے تو اس کی بھی تعریف بیان نہ کرے کہ میری ساس بہت اچھی ہے، یا آپ کی بہو بہت اچھی ہے تو اس کی بھی تعریف بیان نہ کی جائے، کیونکہ اس سے بھی نظر لگ جاتی ہے۔ تو ہمیشہ ایسی باتیں باہر بتائیں جس سے آپ کو نظر لگنے کا خطرہ نہ ہو۔ ہر بات باہر بتانا ٹھیک نہیں ہوتی، کیونکہ لوگ جلن محسوس کرتے ہیں۔ اگر آپ کی ساس بہت اچھی ہے تو لوگ اس کو بہو کے خلاف کر دیں گے، اگر بہو بہت اچھی ہے تو بہو کو ساس کے خلاف کر دیں گے، کوئی نہ کوئی ایسی باتیں لگا کر۔ تو ہمیشہ یہ احتیاط کریں کہ اپنی ہر بات باہر نہ بتائی جائے۔ پوائنٹ نمبر 8 کی طرف آتے ہیں، ہر دعوت میں اپنی امیری مت دکھاؤ۔ بعض لوگ جب کسی تقریب میں جاتے ہیں تو اپنی امیری دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، مہنگے کپڑے، مہنگے زیورات، مہنگی باتیں، یہ سب چیزیں کچھ لوگوں کے دلوں میں جلن پیدا کر دیتی ہیں۔ اگر آپ دکھا رہے ہیں کہ یہ میرا مہنگا، یہ لہنگا میرا اتنا مہنگا ہے، اور یہ میں نے جو زیور پہنا ہوا ہے یہ اتنے کا ہے، کبھی بھی ریٹ نہ بتائیں۔ بہت زیادہ ریٹ بتا دیتی ہیں، بہت زیادہ ریٹ نہ بتائیں، نہ ٹھیک والی ریٹ پہ کچھ بھی نہ بتائیں، کیونکہ اس سے بھی لوگ جلن محسوس کرتے ہیں اور نظر لگ جاتی ہے۔ اسی لیے سادگی ہمیشہ انسان کو محفوظ رکھتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 9 کی طرف آ جاتے ہیں، ہر کسی پر اندھا اعتماد نہ کریں۔ ہر رشتہ سچا اور مخلص نہیں ہوتا، کچھ لوگ صرف اسی لیے قریب ہوتے ہیں تاکہ آپ کی زندگی کے بارے میں معلومات حاصل کریں اور پھر وہی معلومات دوسروں کے سامنے بیان کر دیں۔ اسی لیے اعتماد ہمیشہ سوچ سمجھ کر کریں، ہر کسی پہ اندھا اعتماد نہ کریں۔ کچھ دوست بھی اعتماد کے لائق نہیں ہوتے، اور کچھ بہن بھائی ہوتے ہیں اعتماد کے لائق، لیکن اس دور میں اکثر بہن بھائی بھی اعتماد کے لائق نہیں ہوتے۔ اگر ان سے بات شیئر کر بھی لی جائے تو وہ پہلے تو یعنی کہ بہت اچھے سے آپ کی بات کو رکھتے ہیں، اور بعد میں وہی باتیں جب لڑائی ہوتی ہے تو وہی باتیں باہر جا کے کر دیتے ہیں، یہ بھی بہت غلط بات ہے۔ تو اسی لیے اعتماد ان پہ کریں جس پہ آپ کو پتہ ہو کہ یہ میری باتیں باہر نہیں جائیں گی۔ پوائنٹ نمبر 10 کی طرف آتے ہیں، اپنی خوشیوں کو نظر سے بچاؤ۔ اسلام میں نظر بد کا ذکر موجود ہے، اسی لیے جب بھی کوئی خوشی ہو تو اللہ کا شکر ادا کریں اور یہ دعا پڑھیں، ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ۔ یہ دعا نظر بد سے بچانے میں مدد دیتی ہے، اور اگر آپ کا گھر نیا بنا ہے تو باہر یہی لکھوائیں، یعنی کہ اسی کی پٹی بنوا کر لگا دیں، ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ۔ میری پیاری یوٹیوب فیملی، رشتہ داروں کے حسد سے بچنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ سادہ زندگی گزاریں، خاموشی سے کامیابی حاصل کریں اور اپنی خوشیوں کو ہر کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں۔ اور ہمیشہ یاد رکھیں، کچھ لوگ آپ کی کامیابی سے خوش نہیں ہوتے، لیکن اللہ کی رحمت سے کوئی بھی آپ کا نقصان نہیں کر سکتا۔ اس کے لیے آپ کو صبح شام کے اذکار کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، کمنٹ میں لکھیں ماشاءاللہ، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ آپ کو حسد، نظر بد اور بری نیت والے لوگوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ اللہ حافظ۔